अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग पॉइंट ब्लैंक विद लुकमान। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और जैसा कि आप जानते हैं कि पेट्रोल बम यानी और महंगाई जो है वो आवाम के ऊपर गिर चुकी है, बिजली बम गिर चुका है और रोज़मर्रा की अशिया जो है उनकी कीमतें जो हैं आसमान को छू रही हैं। यानी अगर आप मेरे से पूछें, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं किसी और की बात नहीं कर रहा, मैं किसी दूसरे शख्स की बात नहीं करता कि अब मुझ जैसे शख्स को जिसकी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में उन चंद फीसद लोगों में हूँ जिनकी तनख्वाह बेइंतहा है, जिनको टाइम पे तनख्वाह मिल जाती है, सब कुछ है, उसके बावजूद घर का खर्चा अब जो है ना काटता है। अब वो मुंह चढ़ाता है। बिजली का बिल जब आता है, अब गैस का बिल, दूध वाले का बिल, अखबार वाले का बिल, ये छोटी छोटी चीज़ें जिनके बगैर ज़िंदगी का तसव्वुर जो है मुमकिन नहीं है, वो आदमी पे बोझ बनना शुरू हो गई हैं। अब मुझ जैसे शख्स ने ये सोच लिया है कि अगर मैं कल तक 6 अखबार पढ़ता था तो आज मैं उनको 4 अखबार कर दूं। किस तरह से मुमकिन होगा एक आदमी जिसकी तनख्वाह कुछ 6,000 रुपया हो, वो अपने घर में जिंदा कैसे है? मैं तो ये जो है अब मेरे पास कोई पैमाना नहीं है उसका हिसाब लगाने का। मैं आज सिर्फ एक हिसाब लगा रहा था कि अगर किसी शख्स की तनख्वाह 30,000 रुपये है, 30,000 रुपये जो एक बहुत अच्छी तनख्वाह है, तो 30,000 रुपये में वो 2 बच्चों के साथ अपनी बीवी का, और अगर कोई बूढ़े वालिदैन उसके साथ एक आधे हों तो उनका पेट नहीं पाल सकता। इज़्ज़त के साथ रहना जो है उसके लिए बहुत मुश्किल है। ये हो क्या रहा है हमारे साथ? क्या ये एक सोची समझी साजिश है जिसके तहत अवाम को पीसा जा रहा है, हमें मफलूज किया जा रहा है, हमें बिल्कुल बेकार किया जा रहा है? क्या ये नालायकी है? क्या ये नाअहली है? क्या अवामिल है इस सारी चीज़ों के पीछे? मुझे आज काफ़ी लोग ज्वाइन करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक्सप्रेस न्यूज़ के फ्लैगशिप एंकर जावेद चौधरी साहब, जो ना सिर्फ हमारे सीनियर एंकर हैं, तज्जिया निगार हैं, बल्कि कॉलम निगार हैं एक्सप्रेस अखबार के। और मुझे तो जावेद चौधरी साहब, वेलकम टू पॉइंट ब्लैंक। मैं आपको एक बात बताना चलूँ कि मुझे कई लोग मिले हैं पिछले दिनों में, यानी जो दावतों में, सड़कों पे या मिलने मिलाने वाले, और वो मुझे कहते हैं जी हम तो सिर्फ चौधरी साहब का कॉलम पढ़ने के लिए एक्सप्रेस अखबार खरीदते हैं। यानी लोग आपकी तरफ देखते हैं, लोग आपकी राय जानना चाहते हैं। और मुझे भरपूर, यानी मुझे इतनी मेल्स आई हैं, इतनी मैसेजेस आए कि जी जावेद चौधरी साहब को अपने प्रोग्राम में लाएं, क्योंकि अपने प्रोग्राम में वो तज्जिया नहीं दे सकते, यहां पे कम से कम वो बताएं कि हमारे साथ हो क्या रहा है। तो शायद आप हमारी और सुनने वालों की और देखने वालों की मुश्किल आसान कर सकें। चौधरी साहब, महंगाई का ये बम किस तरह खत्म होगा? मुबशर, एक तो मैं आपका बड़ा ममनून हूँ कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी अपने प्रोग्राम में। आपका प्रोग्राम पाकिस्तान के लीडिंग प्रोग्राम्स में शामिल होता है, शुमार होता है, और आपने मुझे दावत दी। मैं इसका पहली बात तो ये कि मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ आपका। थैंक यू सर, थैंक यू। बाकी जो आपने फरमाया कि व्यूअर हैं या रीडर्स हैं, ये उनकी मेहरबानी होती है कि वो किसी को पसंद करते हैं या उसकी तहरीरें पढ़ते हैं या उनका प्रोग्राम देखते होते हैं। ये शायद हमारा इतना पोटेंशियल नहीं है या हमारा इतना कमाल नहीं जितना देखने वाले और पढ़ने वालों की मेहरबानी है। मुबशर, एक जो अलमिया है, वो अलमिया, सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जो रियल इश्यूज़ हैं इस सोसाइटी के, जिसमें बेरोज़गारी है, जिसमें महंगाई है, जिसमें लॉलेसनेस है, यानी ये वो चीज़ें हैं जिसका ताल्लुक आम आदमी के साथ है। इनको हल करना होता है पॉलिटिकल पार्टीज़ ने या उन लोगों ने जो हुक्मरान बनते हैं या हुकूमत का हिस्सा बनते हैं। अब होता पाकिस्तान में ये है कि हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, या आप समझें कि फ़ौज है, या वो इदारे जो इक़्तिदार पर काबिज़ हो सकते हैं, ये सब लोग मिल मिला के आवाम से वोट भी ले लेते हैं, इनको झूठे वादे भी इनसे कर लेते हैं, इनकी हमदर्दियाँ भी हासिल कर लेते हैं, जज्बात भी आम लोगों के पेश देते हैं, और उसके बाद जब ये इक़्तिदार में आ जाते हैं तो इनके पास आम आदमी के मसले के हल के लिए बिल्कुल कोई वक्त नहीं होता। ये अमेरिका के साथ अपनी पॉलिसीज़ को ठीक करने की कोशिश करते हैं, इंडिया के साथ अपने तल्लुकात बेहतर बनाने के लिए पॉलिसीज़ बनाते हैं। ये अफगानिस्तान के इशूज़ पे बड़े परेशान होते हैं कि अफगानिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है। ये ईरान और अमेरिका की जो लड़ाई है उसके बारे में भी इनके पास बड़ा वक्त होता है। ये इराक में बम धमाके हो रहे होते हैं, उसमें भी ये पीस प्रोसेस का हिस्सा बनना चाहते हैं। चाइना के साथ भी तल्लुकात ठीक करना चाहते हैं। इवन ये सार्क कंट्री के जितने मसाइल हैं उनको भी पाकिस्तान में बैठ के हल करना चाहते हैं। लेकिन वो शख्स जो पतोकी में बैठा हुआ है या लाहौर शहर के अंदरून इलाके में ज़िंदगी गुजार रहा है या रावलपिंडी में जो शख्स मौजूद
موجود ہے یا پشاور میں ہے یا کوئٹہ میں ہے, اس کے جو مسئلے ہیں ان کے لیے ان کے پاس نہ تو وقت ہوتا ہے اور نہ ہی ان کا ویژن ہے. دنیا کی تمام پولیٹیکل پارٹیز جب وہ اقتدار میں آنے لگتے ہیں, الیکشن لڑنے لگتی ہیں, تو اس سے پہلے بڑی بڑی پالیسیز بناتی ہیں. ان کی پالیسیز بے روزگاری کے بارے میں ہوتی ہے, میڈیکل سائنسز کے بارے میں ہوتی ہے کہ ہیلتھ کیئر کیسے لوگوں کو دینی ہے, انشورنس لوگوں کی کیسے سیکیور کرنی ہے, ایجوکیشن ہم نے کیسے دینا ہے, صاف پانی لوگوں کو کیسے دینا ہے, ٹرانسپورٹیشن جو عام آدمی کی ہے اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی کسی پولیٹیکل پارٹی کے پاس نہ تو یہ ویژن ہے اور نہ ہی انہوں نے آج تک تیاری کی ہے. آپ کسی پولیٹیکل پارٹی سے پوچھ لیں کہ یہ جو بے روزگاری پاکستان میں بڑھ رہی ہے, 3.5 کروڑ نوجوان جو ہیں ڈگریاں لے کے اس ملک میں بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں, جن میں ہر سال 30 لاکھ نوجوانوں کا اضافہ ہو جاتا ہے. پاکستان کی کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی مجھے بتا دے, اس میں وہ مسلم لیگ نون ہو, وہ کاف ہو, وہ فنکشنل لیگ ہو, وہ پیپلز پارٹی ہو, یا فوج کے ادارے ہوں جنہوں نے مستقبل میں اقتدار پہ قبضہ کرنا ہے, یا ہماری عدلیہ ہو جو روز انصاف فراہم کرنے کی کوشش کرتی ہے, سب ادارے مل کے مجھے اس پاکستان میں کوئی ایک ادارہ, کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی یہ بتا دے کہ بے روزگاری کا مسئلہ ہم 10 سال بعد کیسے حل کریں گے, 20 سال بعد حل کیسے کریں گے, 50 سال بعد پاکستان کا ویژن. شوئی صاحب مجھے قطع کلامی ہو رہی ہے, میں نے آپ کو سوری میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دے دوں. میں کیونکہ زیادہ کو اتنا قابل پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں, لیکن یہ ایک آمدنی ہے, یہ کسی بھی شخص کی ایک آمدنی ہے. میری آمدنی کا آپ سمجھیں اتنا حصہ جو ہے 10% حصہ شاید وہ میرے گھر کا کچن چلانے میں لگ رہا ہے, لیکن جو میرا ڈرائیور ہے اس کی آمدنی کا 80% حصہ جو ہے اس کا کچن چلانے میں لگ رہا ہے. اب اگر پیاز ہو جاتی ہے ڈبل قیمت پہ, ٹماٹر ہو جاتا ہے ڈبل قیمت پہ, گوشت تو خیر اس غریب نے کیا خریدنا, تیل ڈبل قیمت پہ, گھی ڈبل قیمت پہ, چینی جو ہے 90 روپے کلو, تو اس کا بجٹ جو ہے وہ یہاں پہ چلا گیا. میرا تو شاید یہاں پہ آئے گا لیکن اس کا یہاں پہ چلا گیا. اب مجھے بتائیں کیا اس کے پاس کیا آپشن ہے, خودکشی کرے, آپ نے پروگرام کے شروع میں مبشر صاحب آپ نے بتایا کہ 30,000 روپے میں بجٹ بنا کے دکھائیں. آپ کو پتا ہے گریڈ 19 پاکستان میں جو ایک 15 سال کی نوکری کے بعد جا کے 17ویں گریڈ میں CSS کر کے نوجوان بھرتی ہو کے 19 میں جب پہنچتا ہے تو اس کے 16, 17, 18 سال اس کو اس بیوروکریسی میں ہو چکے ہوتے ہیں. 32,000 روپے اس کی تنخواہ ہوتی ہے جو 19 میں گریڈ کی. مجھے بتائیں کہ 19 میں گریڈ کا شخص 32,000 روپے میں اس ملک میں گزارا کر سکتا ہے؟ اگر نہیں گزارا کر سکتا تو 19 میں گریڈ کا ہر آدمی اس ملک میں کرپٹ ہوگا, کیونکہ وہ 32,000 روپے میں گزارا نہیں کر سکے گا. اس کو بلیم کیسے کریں گے, اور مجھے بتائیں بلیم کیسے کریں گے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں اس کو حل کرنے کے بہت حل ہیں اس میں. مبشر صاحب, پنجاب کا ایک سیکرٹری لیول کا ایک نوجوان جس کو ہارورڈ کا پڑھا ہوا ہے, 3 یونیورسٹیز نے اس کو اسکالرشپ دیا, وہ باہر سے پاکستان آیا. آپ یقین کریں کہ وہ سیکرٹری لیول کا ہے, وہ اپنے بچوں کی فیس جو ہے وہ اپنے والد سے ادھار لے کے دیتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں اپنی تنخواہ میں گزارا نہیں کر سکتا. اب وہ ایماندار ہے, لہٰذا اس کو اپنے والدین کے جو ریسورسز ہیں ان کو استعمال کرنا پڑتا ہے. پوری بیوروکریسی اس ملک میں آپ دیکھو 10 لاکھ کے قریب ایسے لوگ ہیں جو کسی نہ کسی حد تک حکومتی کاروبار کا حصہ ہیں, جن کے ساتھ لوگوں کا انٹریکشن ہوتا ہے. یہ 10 لاکھ لوگ اپنا گزارا نہیں کر سکتے. اب عام آدمی کی طرف آپ آئیں گے جو مزدور صبح بیلچا لے کے گھر سے باہر نکلتا ہے اور سڑک پہ بیٹھ کے وہ روڑی کوٹنے کے لیے تیار ہوتا ہے, 300 روپیہ اس کو ملتا ہے سارا دن کی محنت کے بعد. پاکستان میں 300 روپے میں روزانہ کوئی شخص گزارا نہیں کر سکتا اپنے 6-7 بچوں کے ساتھ یا پورے خاندان کے ساتھ. اس کے لیے بڑے لیول کی پالیسی چاہیے. تمام پولیٹیکل پارٹیز اگر مل کے یہ فیصلہ کریں گے تبھی یہ مسئلہ حل ہوگا. انگلینڈ میں 1968 میں 1967 میں دودھ کی اور ڈبل روٹی کی قیمت طے ہوئی تھی, وہ آج تک وہاں پہ انہوں نے اس کو نہیں بڑھنے دی, سبسڈی دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دودھ اور ڈبل روٹی جو ہر آدمی استعمال کرتا ہے, لہٰذا ہم اس کو مہنگا نہیں ہونے دیں گے. اسی طرح امریکہ میں انہوں نے یہ ایک پالیسی رکھی ہوئی ہے کہ 10% جو ہے نا آپ کی انکم جو ہے اس کو کچن پہ لگنا چاہیے, یوٹیلیٹی بلز بھی اسی وہ 10% کی جو میں بات کر رہا تھا. چوئی صاحب میں ذرا سے انٹرجیکٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں ناظرین کے لیے ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں کہ مہنگائی, غربت اور بے روزگاری اس سے ہوتا کیا ہے. جاوید چودھری صاحب اس کے اوپر پھر انالیسس دیں گے, پر آپ بھی دیکھیں اور آپ بھی دیکھیں. چوئی صاحب واچ ناؤ. پاکستان میں غریب اور متوسط طبقات کے گرد زندگی کا گھیرا روز بروز تنگ ہوتا جا رہا ہے. عوامی مسائل میں مہنگائی, غربت اور بے روزگاری سر فہرست ہے. روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتوں کا اضافہ معمول بن چکا ہے. معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ 1 نومبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافے کے بعد مہنگائی کی شرح میں 30% مزید اضافہ ہو سکتا ہے.
अशिया खुरनोश पहले ही अवाम की पहुंच से बाहर थीं। पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे से महंगाई का एक नया तूफान बरपा होगा, क्योंकि अशिया की तरसील और ट्रांसपोर्ट के किरायों का इजाफा एक आम शहरी के बजट को बराह रास्त मुतासर करेगा। मुल्क में अफराद